बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शाहिद महमूद राना। आप देख रहे हैं आवाज़ नेटवर्क। नाज़रीन, आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में जो मेहमान शख्सियत मौजूद है वो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। मुसलसल 2 मरतबा यूनियन कौंसल 60 ML के नाज़िम रहे हैं। इसके साथ साथ पब्लिक सेफ्टी कमीशन के चेयरमैन भी रहे हैं। सियासत में नहीं है, बहुत पुराने सियासतदान हैं। सियासतदान होने के साथ साथ एक कामयाब बिजनेसमैन भी हैं और आवाम की खिदमत का जज्बा रखते हैं। और आवाम की खिदमत का जज्बा रखते हुए उन्होंने सियासत में एक और कदम, एक और स्टेप आगे बढ़ाया है और उन्होंने हल्का PP 93 से बतौर उम्मीदवार MTA अपने कागजात नामजदगी जमा कराए हैं। आज हमारे साथ चौधरी मोहम्मद नसरुल्लाह जट मौजूद हैं। इनसे हम जो इनकी तामीरी सियासत है और अवामी खिदमत का जज्बा रखते हुए जो इन्होंने सियासत में कदम रखा है और जो इनकी नेक्स्ट सियासी हिकमत अमली क्या होगी और ये अवाम को, हल्का PP 93 की अवाम को क्या इंतखाबी मंशूर देंगे, इस बारे में आज हम इनसे बातचीत करेंगे। और हमारी इस बातचीत में CEO आवाज़ नेटवर्क मोहम्मद अदर शबीर राव भी शरीक रहेंगे। तो साहब, सबसे पहले तो मैं आपका इंतहाई मशकूर हूँ कि आपने हमें आवाज़ नेटवर्क को स्टूडियो में टाइम दिया। जैसा कि मैंने नाज़रीन को बताया है कि आप आवाम की खिदमत का जज्बा रखते हैं और तामीरी सियासत को सोचते हुए आपने इस पर कदम रखा है सियासत में। और यहाँ पर जो पहले जिला भक्कर में मोरिसी सियासत चल रही थी और 2-3 खानदानों की सियासत चल रही थी और इसके साथ साथ जो इल्जाम तराशी की सियासत है और थाना कचहरी की सियासत है वो चल रही थी। तो आप क्या समझते हैं कि सियासत में क्या तब्दीली आनी चाहिए? और आप जो है इलाका जो चकूक आपके हल्का में शामिल है और जो कच्चे का इलाका है और जो थल का इलाका आपकी जो हल्का PP 93 में शामिल है, तो आप लोगों को क्या मंशूर देंगे? क्या तरक्याती काम कराने का आपके जहन में मकसद है? क्या मकसद लेकर आप सियासत में आए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाह साहब, मैं सबसे पहले तो आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे यहाँ पे अपने स्टूडियो में दावत दी। उसके बाद आपने 3-4 सवाल इकट्ठे किए, तो मैं जो आपका जो मंशूर के हवाले से कहा है आपने, सबसे पहले तो हमारा जो मेन जो हमारे बुनियादी ज़रूरियात है, हमारी बुनियादी सहूलतें हैं, उनके बारे में मैं आपसे कुछ गुफ्तगू करूँगा कि सेहत, तालीम और हमारे जो नौजवान हैं उनके लिए आने वाले जो फ्यूचर में उनके लिए जो रोज़गार, जो बेरोज़गारी का समा है इस वक्त, इस महंगाई के दौर में, तो हमारी कोशिश होगी कि हम अपने जो हल्का में तामीर और तरक्की का जो सफ़र है वो अपने, जैसे कि आपने देखा होगा कि अपर पंजाब में लोगों के वसाइल और लोगों की जो ज़रूरियात ज़िंदगी उनसे काफ़ी बेहतर है। तो मेरी कोशिश ये होगी कि मैं तालीम, अपने जो हमारे रूरल एरिया हैं, ये बेसिकली हल्का भी रूरल एरिया का ही है तकरीबन, तो इसमें स्कूल, कॉलेज और यहाँ पे जो हमारे हॉस्पिटल महकमा सेहत, जैसे हमारा इस हल्का में पेल एक समझो कस्बा नहीं, एक समझो तहसील हेडक्वार्टर की जितनी आबादी है वहाँ पे हम एक RHQ बनाना चाहते हैं। RHQ रूरल हेल्थ सेंटर ऑलरेडी है। RHQ 150-200 बेड का हम बनाना चाहेंगे। ये हमारा मेन जो होगा टारगेट। उसके बाद हमारे जो रूरल एरिया में है, हमारे पास हेल्थ सेंटर नहीं है। RHC हमारे तकरीबन अगर 93 हल्का देखा जाए तो इसमें बहुत कम है, अगर हैं भी तो वो ज़्यादा कच्चा के इलाके में है। और हमारा जो मवासलात का निज़ाम है, रोड्स का, वो भी बहुत आज से जो 50-30 साल पहले रोड बना था वही है, उसमें कोई भी दोबारा ना रिपेयरिंग ना नया रोड बने। तो उसके हवाले से हम इंशाल्लाह मवासलात का निज़ाम भी बेहतर बनाएंगे, तालीम का, हेल्थ का, इंशाल्लाह ये सारे निज़ाम हमारे प्रायोरिटी होगी। फिर हमारे नौजवानों के लिए खेलों के मैदान रूरल एरिया में है ही नहीं, ना होने के बराबर है। वो इंशाल्लाह हमारी कोशिश होगी कि हम उनको यूनियन लेवल पे हर यूनियन में 2-3-4 ग्राउंड मुहैया करेंगे इंशाल्लाह। जी चौधरी साहब, एक तो आपका बहुत शुक्रिया आप हमारे दफ्तर तशरीफ लाए। साथ साथ मैं अपने नाज़रीन से ही गुजारिश करूंगा कि हमारे पेज को अगर आप पसंद कर रहे हैं तो इसको लाइक भी करें और फॉलो भी करें।
अच्छा चौधरी साहब, आपसे मेरा ये था कि क्या दीवानी ग्रुप को खैराबाद कह दिया, और आमिर शाहानी का और दीवानी ग्रुप का जो इत्तेहाद हुआ उसके बारे में आप क्या कहेंगे? देखो, मैं गुज़श्ता 24-25 साल से दीवानी ग्रुप से मैं रिलेटेड हूँ, उसके साथ मेरा लंबा सफ़र है। लेकिन आमिर शाहानी का अगर हमारे ग्रुप लीडरान ने फैसला किया है, उसका कुछ हमें ख़ास फ़ायदा नहीं हुआ। ठीक। अगर करना भी था तो एक हल्का में किया जाता, दूसरे हल्के, अगर नया हल्का जो बना था वहाँ पे मेरिट पे फैसला करना चाहिए था, क्योंकि नहरी जो इलाका है, थल जिसको कहते हैं, नहर के हवाले से जाना जाता है, वहाँ पे उनको दूसरे दोस्तों को भी अब्लाइज करना चाहिए था। तो इस हवाले से काफ़ी सारे दोस्त जो हैं इसमें खुश नहीं है कि भाई एक ही बंदे को आप लोगों ने 2 सीटें दी हैं, वो बेहतर जान सकते हैं इसके हवाले से भी क्यों दी है। तो हमने वो अपने अवाम की ख्वाहिश पर, हमारे दोस्तों के मशवरे से, और जिस जोश व खरोश से, अब मैं ज़ाहिर बात है कागजात नामजदगी जमा कराने आया हूँ, तो जिस जोश व खरोश से अवाम मेरे साथ निकली है और मेरे दोस्त और मेरे चाहने वाले मेरे साथ निकले, मैं अल्लाह का बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि मुझे अल्लाह ने इतनी पिज़राई दी अवाम में कि इंशाअल्लाह हम इस हल्का में अपने पूरी भरपूर कोशिश करेंगे और इंशाअल्लाह इस हल्के में हम अक्सरियत से वोट लेंगे। तो जो दीवानी ग्रुप के आप इस साथ चल रहे हैं या अलहदा है? देखो, मैंने अभी जो अभी तक तो मैंने एज सच नहीं छोड़ा और दीवानी ग्रुप को, ठीक है। तो फिर भी अगर कहीं पे भी पैचअप हो सकता हुआ तो इंशाल्लाह हम उसमें कोई दो राय नहीं रखेंगे। तो आप जो है इस वक्त PP93 और क्या PP91 से भी लड़ रहे हैं या सिर्फ PP93 से लड़ेंगे? मैं दोनों हल्कों से मैंने कागजात नामजदगी जमा कराए। जारी बात है, जब मैंने कागजात जमा कराए हैं तो दोनों हल्के से इलेक्शन लड़ूंगा। अच्छा, अगर इसमें ऐसा हो जाता है कि कोई एक पैनल बन जाता है जिसमें NA92 का, उसमें NA92 पे कोई और होता है, PP92, फिर PP93, और जो आपका हल्का मनकेरे का है PP91, इसमें कोई अगर पैनल बन जाता है तो फिर उस पैनल का साथ देंगे? और आपका क्या ख्याल है, कोई पैनल आगे बनने जा रहा है, आपके साथ कोई बातचीत चल रही है? देखो, जमहूरियत में भी कभी भी दरवाजे बंद नहीं होते। अगर ऐसा कोई पैनल बना तो इंशाल्लाह फिर हम उसी दोस्तों के मशवरे के साथ पैनल का हिस्सा बनेंगे। ठीक है। अच्छा, आपके बारे में कहा गया कि पहले आप इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार नहीं थे और इस दौरान राना शाहिद तैयार हो गया, फिर अचानक से आपने अपना फैसला तब्दील किया और आप इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार हो गए, ये क्या वजूहत थी? देखो, जो बंदा इसमें होता है ना, इलेक्शन में, पॉलिटिक्स में, जी, वो हर वक्त इलेक्शन के लिए तैयार होता है। सही है। वो तो जब भी कोई इलेक्शन का अनाउंसमेंट होती है उसके बाद ही बंदा अपने फैसले करता है। और मेरा जो तरीकाकार है, मैं दोस्तों के मशवरे के साथ जो भी फैसला करता हूँ दोस्तों के मशवरे के साथ करता हूँ। और ये जो बगैर उसके ऐलान कर देना दोस्तों के मशवरे के, ये भी ज़्यादा बेहतर नहीं होता। राना शाहिद साहब हमारे भाई हैं, इंशाल्लाह हम दोनों में से इंशाल्लाह एक ही बंदा इलेक्शन लड़ेगा। अच्छा तो साहब, मैंने जैसे कि नाज़रीन को बताया कि आप सियासतदान होने के साथ साथ कामयाब बिजनेसमैन भी हैं, तो जैसे कि हमारे पहले अरकान असम्बली के बारे में कहा जाता रहा है कि कुछ अरकान असम्बली जैसे ही मुंतखब होते हैं फिर वो लाहौर डेरे डाल लेते हैं और वहाँ से आने का नाम नहीं लेते, हल्के के आवाम को पूछते भी नहीं है। अगर आप जो है वो MPA बन जाते हैं, मेंबर पंजाब असम्बली बनते हैं, तो आप लाहौर में ज़्यादा टाइम लेंगे या कि हल्के के लोगों में भी रहेंगे? यहाँ पर लोगों के साथ जो इनके साथ मामलात है, जो उनके मसाइल को सामना करना पड़ता है, जो यहाँ पर महरूमियाँ हैं, उनको ख़त्म करने के लिए आप हल्के में रहेंगे या फिर लाहौर में जाकर बैठ जाएंगे? देखें, अगर पॉलिटिक्स में मैं 20-25 साल से हूँ, हल्के में हूँ, तो मेरा अल्हम्दुलिल्लाह नाम बाकी है और अल्लाह के फजल से अच्छे लफ्ज़ों में जाना जाता है मेरा नाम। और मैं हमेशा दोस्तों के साथ हूँ
اور 24 گھنٹے انشاءاللہ ان کے ساتھ رہتا ہوں. اور باقی یہ نہیں ہے کہ انسان، اللہ اگر انسان کو عزت دیتا ہے تو وہ اپنے جو ووٹر سپورٹر اور اپنی حلقہ کی عوام کو بھول جائے. اگر آپ نے اس کو خدمت سمجھ کے سیاست کو کرنا ہے تو پھر آپ کو عوام کے بیچ میں ہی رہنا پڑے گا. اور انشاءاللہ میں عوام کے پہلے بھی بیچ میں رہتا تھا، اب بھی بیچ میں رہوں گا. اچھا، آپ چک نمبر 6061 سے بلانگ کرتے ہیں. چکوک کی عوام آپ کے ساتھ ہے. یہ تو آپ نے جب کاغذات نامزدگی جمع کرائے ہیں وہاں پر جو آپ کا عوام کا آپ کے ساتھ سمندر تھا، اس سے بھی ظاہر ہوتا ہے کہ چکوک کی عوام آپ کے ساتھ کھڑی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ حلقہ پی پی 93 میں یہ جو ہمارے دیہی علاقہ ہے، ہمارا جو یہ کچے کا علاقہ ہے، یونین کونسل شہانی ہے، یونین کونسل بڑیانی ہے، اس کے ساتھ ساتھ یونین کونسل جو ہے ملنا والی ہے، تو یہاں پر بھی آپ کے جو یہ سرکردہ شخصیات ہیں ان کے ساتھ رابطے ہیں یہاں پر ووٹ حاصل کی، وہاں پر آپ الحمدللہ آپ دیکھیں گے میں تقریباً کچا میں سب جگہ جا رہا ہوں، اور الحمدللہ مجھے چکوک سے بڑھ کر کچے میں پذیرائی مل رہی ہے. لوگ جو ہیں جیسے آپ نے فرمایا ایک دفعہ بن کے الیکشن کے بعد لوگ نظر نہیں آتے ہیں، وہ لاہور بیٹھ جاتے ہیں یا اسلام آباد بیٹھ جاتے ہیں. لیکن جب اگر آپ اپنے عوام کے ساتھ اٹیچ رہو گے تو پھر آپ سدا بہار، اگر خدمت کا جذبہ آپ کے اندر ہے، عوام کی خدمت کا، تو پھر آپ ان کے ساتھ ہر وقت ساتھ ہوگے اور ان کے مسائل کا حل تلاش کرو گے. اور انشاءاللہ میرا تو مشن بھی یہی ہے اور میرا منشور بھی یہی ہے کہ میں نے عوام کی خدمت کرنی ہے اور دن رات کرنی ہے، اور میرے دروازے انشاءاللہ دن رات عوام کے لیے کھلے ہیں. اچھا رانا صاحب، سوری چوئی صاحب، اگر رانا شاہد نے ہمیں انٹرویو دیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ میں ہر صورت الیکشن لڑوں گا. آپ نے کہا کہ ہم میں سے کوئی ایک لڑے گا. اگر پیچ اپ نہیں ہو جاتا، ایک انسان ہے، انا بھی آ جاتی ہے درمیان میں کہ وہ کہتے ہیں میں تو الیکشن ہر صورت لڑوں گا، تو کیا آپ بھی ہر صورت پھر الیکشن لڑیں گے یا دستبردار ہو جائیں گے؟ سیاست جمہوریت، سیاست کہہ لیں یا جمہوریت کہہ لیں، جمہوریت میں انا ہوتی ہی نہیں ہے میرا بھائی. ٹھیک ہے. اس میں انا رکھنی چاہیے. جذبہ میرا بھی وہی ہے، وہ میرا بڑا اچھا ہے، ہمارے دوست بھی ہیں، ہمارے بھائی بھی ہیں، ہمارے علاقے کے بھی ہیں. ان کا بھی مشن یہی ہے کہ عوام کی خدمت کرنی، ہمارا مشن بھی یہی ہے، اور انشاءاللہ ہم باہمی رضامندی سے سارا کچھ کریں گے. اچھا، اس کے علاوہ آپ مجھے بتائیے گا کہ آپ کے علاقے میں اس وقت ستار سکندر نے بھی پی پی 93 میں کاغذات جمع کروا دیے، کیونکہ جیسے سب کا حق ہے. اسی طرح ضیاء ڈھانڈلہ بھی ہیں، آپ بھی ہیں. آپ پچھلے دنوں آپ نے ملاقات بھی کی، سکندر خان کے ساتھ آپ کی ملاقات ہوئی، تو کیا خیال ہے کہ ان سے کوئی ایسی مشاورت ہو سکتی ہے کہ آپ سب اکٹھے ہو جائیں اور کسی کے حق میں آپ لوگ بیٹھ جائیں یا وہ آپ کے حق میں بیٹھ جائیں؟ سکندر خان کا آپ نے نام لیا، بیسیکلی بہت نائس انسان ہے، اور ہمیشہ انہوں نے اپنی عوام کی، غریب لوگوں کی مدد کی ہے. تو ان کا بھی منشور یہی ہے، ہمارا منشور بھی وہی ہے کہ عوام کی خدمت کریں. اس میں کوئی بعید نہیں ہے. اگر انہوں نے ہمیں قائل کر سکے تو ہم ان کو قائل کر سکے. اگر ایک مشن پہ آپ کام کر رہے ہیں تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم لوگ ایک پیج پہ آ جائیں. اچھا، آپ اپنی یونین سے کئی مرتبہ جیتے، ٹھیک ہے. آپ نے بھی کہا کہ آپ نے جو بتایا کہ صحت کا مسئلہ ہے، تعلیم کا مسئلہ ہے، تو یہ کام آپ نے پہلے اپنی یونین میں نہیں کروائے، یا جن لوگوں کے ساتھ آپ رہے تو ان کے ساتھ رہتے ہوئے کیا ان لوگوں نے آپ کو فنڈز نہیں دیے اور آپ کے علاقے میں یہ کام نہیں کروائے؟ بلا شبہ جو ایک مشرف کا جو دور تھا، بہت سنہری دور تھا، وہاں اس وقت بہت کام ہوئے، تعلیم کے حوالے سے بھی اور صحت کے حوالے سے بھی بہت کام ہوئے. ہمیشہ یہ نری جو ہمارا حلقہ ہے اشکوک کا، اسے اگنور کیا جاتا رہا. ٹھیک ہے بھئی یہ لوگ تو افورڈ کر لیتے ہیں، اپنے بچوں کو جیسے کیسے تعلیم دلوا لیتے ہیں، لیکن ہمارے جو دیہی علاقے کی بچیاں ہیں وہ تعلیم سے محروم رہ جاتی ہیں. ان کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ چکوک سے تقریباً 35 کسی چکوک آپ 17 سے دیکھیں تو وہاں یہ 35-40 کلومیٹر بکھر ہے، اور اگر سرائے ماجر سے دیکھا جائے تو وہاں سے بھی
30 किलोमीटर है, तो लोगों के पास वसाइल नहीं है कि वो अपने बच्चों को तालीम दिलाने के लिए शहर भेज सकें और इतने अखराजात कर सकें। तो ये हमारे लिए मसाइल हैं। फिर वो 80% जो बच्चे हैं हमारे वो घर बैठ जाते हैं मैट्रिक के बाद। मैट्रिक बड़ी मुश्किल से वो बेचारे करते हैं, उसके बाद घर बैठ जाते हैं, और बच्चियां तो मेरे के बाद ही बेचारी घर बैठ जाती हैं। और सबसे ज़्यादा हमारी तालीम का रुझान भी हमारे बच्चियों में ज़्यादा है। और बच्चों को अगर देखा जाए, जो बच्चा पढ़ने की कोशिश करता है उनके पास वसाइल नहीं होते, तो हमारी अवलीन तरजीह होगी कि हम तालीम जो है वो इनकी दहलीज पे, अवाम की दहलीज पे होनी चाहिए। अच्छा जज साहब, अवामी खिदमत महाज के जो नुमाइंदे हैं, अवामी खिदमत महाज के जो कायदीन हैं, वो 10 साल जो है वो इक़्तिदार में रहे हैं। अब इन 10 सालों के दौरान आप नवानी ग्रुप का हिस्सा थे, तो आप जाहिर है आपका नवानी ग्रुप जो है वो हिज़्ब इख्तिलाफ रहा है, वो इक़्तिदार में रहे हैं। तो इन 10 सालों में आप क्या समझते हैं कि मुल्की लेवल पर और ज़िला भक्कर की सतह पर इन 10 सालों में क्या तरक्याती काम हुए हैं? क्या मुल्की लेवल पर क्या तरक्याती काम हुए? क्या ये बेहतर रहा है दौर, या ये तरक्याती कामों के हवाले से ये दौर ठीक नहीं रहा? आप क्या कहें? पिछले 10 साल में हमने तो कोई तमीर और तरक्की का कोई काम हमें तो नज़र नहीं आता कि कोई कहीं पे प्रोजेक्ट नज़र आते हों। तो अगर कहीं एक आध हुआ भी है तो वो यानी 1%, 2%, 5% है। तो इस वाले से नहीं, करप्शन नहीं कह सकते, फंड की कमी कह सकते हैं, या गवर्नमेंट की पॉलिसी कह ले। फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से और सूबाई गवर्नमेंट की तरफ से यानी फंडिंग नहीं हुई इतनी जितनी की होनी चाहिए थी इन एरियाज में, जनूबी पंजाब में, इन जिला में, पसमानदा जिला में देखें हमारे ये बेसिकली तो एग्रीकल्चर हमारा जो रई इलाका है, तो यहाँ पे इस हवाले से ज़राअत को प्रमोट करने के लिए कोई आज तक ऐसा काम नहीं हो रहा कि जिसमें हमें हमारे फार्मर जो हमारे किसान हैं उनको रिलीफ दिया जाए। अब आजकल देखिए, अब अगर खाद का देखा जाए तो वो ही नहीं मिल रही। अभी टाइम है, सीजन है वीट का, गंदम का, तो लोग अगर टाइम पे खाद नहीं डालेंगे तो मिल भी रही है तो वो ब्लैक में मिल रही है। तो ये चीज़ें हमारे नुमाइंदों को सोचनी चाहिए कि ये हमारे जो भी सहूलत आवाम को मिलनी चाहिए उनको फिलफौर मिलनी चाहिए। असेंबली में आवाज उठानी चाहिए, असेंबली में आवाज उठाएं। अब जितने भी हमारे पुराने कायदीन है 2-2, 4-4, 5-5 दफा रहे हैं ऐवानों में, तो इतना तो कर सकते हैं ना कि आवाम को रिलीफ दिलाने के लिए कोशिश करें। अच्छा, लेकिन आज तक किसी ने नहीं की। अच्छा, तो PP93 है, ये जो अब हल्का बना है, तो इसमें कम से कम वोटर्स की तादाद 2.25 लाख से 2 लाख के करीब है। तो आप माशाल्लाह यूनियन भी जीतते रहे, वोट बैंक भी आपका होगा। आप क्या समझते हैं कि इस जो 2.25 लाख का जो वोट बैंक है, उसमें आपके पास कितना वोट बैंक है जिसकी वजह से आप इसमें कामयाबी हासिल कर सकते हैं? आपने अच्छा सवाल किया। देखिए, मैं तकरीबन गुज़श्ता 25 साल से मैं एक यूनियन में रिलेटेड नहीं था। मेरी काफ़ी बड़ी लंबी चौड़ी यूनियन थी पहले, फिर बाद में उसमें से 3 बन गई। तो 5-6 यूनियन में आप देखें, अगर नहरी इलाका के जो यूनियन काउंसिल हैं उसमें मेरा काफ़ी सारा कंट्रीब्यूशन होता है। वो खुशी गमी के हिसाब से देख लें, मेरी वो अपनी दोस्ती तल्लक देख लें, मेरे लोगों से रिलेशन देख लें, उस वजह से मुझे उम्मीद है कि मैं ये जो नहरी इलाका है इसमें से 20-25 हज़ार वोट लेना मेरे लिए कोई मुश्किल काम नहीं है। और उसके बाद कच्चा में इंशाल्लाह जितना हिस्सा वो दूसरे कैंडिडेट लेंगे इतना इंशाल्लाह मैं भी लूँगा। अच्छा, चौधरी साहब, जो आपका हल्का है उसमें आप बता रहे हैं बेटा मेरा काम भी नहीं थे, ये थे, कल को आपका पैनल नहीं बनता किसी के साथ, तो फिर ऊपर का जो वोट है अन्य का, तो वो आप रशीद अकबर खान निवानी को ही डलवाएंगे? जी, मेरी जो हमारा है ना जी, हम अपने वोट की फिलहाल जो बात करते हैं हम अपने वोट की करते हैं, ठीक है। मेरा किसी से इख्तलाफ नहीं है। हर किसी का अपना एक वो मुकद्दर नसीब होता है। इंशाल्लाह जो मेरा है नसीब, मेरे जो दोस्त हैं जो मुझे
ووٹ کاسٹ کرنا چاہیں گے وہ مجھے انشاءاللہ ملے گا. اور دوسرے ووٹ کی میں کسی کے ساتھ وہ ابھی کوئی ایسا کا بات ابھی نہیں. آپ کا کوئی کمپرومائز کسی سے نہیں ہوا, کوئی اپنی اتحاد یعنی کہ نہیں ہوا, آپ آزاد ایسے سلیکشن لڑ رہے ہیں؟ آزاد ایسے سلیکشن. اچھا چوہدری صاحب, ابھی جو گفتگو ہوئی آپ سے کہ یہ نعمانی گروپ کی طرف سے حلقہ 92 پر تو کنفرم تھے عامر خان شاہنی, لیکن 93 پر جو ہے نعمانی گروپ تھوڑے کشمکش کا شکار تھا, جبکہ جو عوامی خدمت محاذ ہے ان کی طرف سے پہلے ہی ضیاء اللہ خان ڈھالنے کا اعلان کیا جا چکا تھا. اب آپ جو ہے نعمانی گروپ کے دیرینہ ساتھی ہیں, نعمانی گروپ کے ساتھ آپ نے ایک عرصہ گزارا ہے, تو کیا یہ جو نعمانی گروپ نے فیصلہ کیا ہے کہ حلقہ پی پی 92 اور 93 اس سے دونوں حلقوں سے اپنے عامر خان شاہنی کو نامزد کیا ہے, تو کیا نعمانی گروپ کی طرف سے اپنے دوستوں کے ساتھ کسی قسم کی مشاورت نہیں کی گئی, کیا اعتماد میں نہیں لیا گیا؟ یہ دیکھو, یہ تو اگر جمہوریت میں ہے تو دوستوں سے مشورہ کرنا چاہیے تھا. میرا خیال ہے زیادہ تر لوگ اسی وجہ سے نالا ہے کہ بھئی ہمارے ساتھ مشورہ نہیں کیا گیا. اس میں مشورے میں یہ نہیں ہوتا کہ آپ 200 400 500 بندہ اکٹھا کر لیں, جو مین آپ کے دوست ہیں, درینہ دوست ہیں پرانے, ان سے مشاورت کر لینی چاہیے تھی. اچھا, آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ مشاورت کر لینی چاہیے تھی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ڈھانڈلا گروپ نے تو چلے اپنے خاندان میں سے اپنا خاندان نہیں ٹوٹنے دیا اور سب کو اکٹھا رکھا, جبکہ نعمانی خاندان کی طرف سے ایک تو اپنے خاندان میں سے کسی کو سامنے نہیں لے کے آئے وہ الیکشن میں, دوسرا آپ یہ نہیں سمجھتے کہ کیا نعمانی گروپ اس وقت کمزور ہو گیا اور انہوں نے دونوں سیٹیں ہی عامر شاہنی کے آگے پلیٹ میں رکھ کے دے دی؟ یہ میری رائے نہیں ہے, یہ عام عوام کی رائے بھی ہے کہ شاہنی کو دونوں سیٹوں کی وجہ سے نعمانی گروپ میں کافی جو ہے وہ مسائل کھڑے ہوئے ہیں. اب بھی وقت ہے کہ آپ اس کو کنٹرول کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. یہ سیاست میں کوئی حرف آخر نہیں ہوتی چیزیں, تو اب بھی کنٹرول ہو سکتی ہیں اگر لیڈران نے یہ سوچا, بیٹھے ایسے جوڑ کے بیٹھے تو اب بھی ہو سکتی ہے, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. ملک ظہیر کو انہوں نے 10 سال تک اپنے ساتھ چلایا اور اب آ کے چھوڑ دیا, اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ جی, اس کے بارے میں کچھ نہیں کہنا چاہتا کیونکہ میرے اس میں زیادہ میری ان سے کوئی اتنی نہیں ہے ظہیر سے, کہ عام روٹین میں سنتے ہیں کہ بھئی وہ اس کو عوام کی رائے یہ ہے کہ اس کو ہونا چاہیے تھا. اچھا, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کافی عرصے سے جو بکھر میں جو 35-40 سالوں سے ایک روایتی سیاست ہو رہی ہے, جو تھانہ کچہری کی سیاست ہے, الزام تراشی کی سیاست ہے, یا گلی محلے سولن کی سیاست ہے, جبکہ جیسا کہ عمران خان پی ٹی آئی کے چیئرمین, انہوں نے ایک نظریاتی سیاست کا جو ہے وہ کہ بنیاد رکھی تھی, اور ان کا بیانیہ بھی بڑا مشہور ہوا تھا کہ ہم کسی قسم کی غلامی قبول نہیں کریں گے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہی روایتی سیاست یہاں پر چلنی چاہیے یا کوئی تعمیری سیاست آنی چاہیے, کوئی شعور ہونا چاہیے, جیسے اپنے تعلیمی حوالے سے بات کی, لوگوں میں ووٹ کا شعور ہونا چاہیے کہ ووٹ کس کو دے رہے ہیں, کہ شخصیت آگے کیا ہے, اس کی تعلیم کتنی ہے, اس کا جو مشن ہے وہ کیا ہے, اس کا ویژن کیا ہے. شاید بھی بہت اچھا سوال کیا آپ نے. مجھے جو میری 25 سال کی جو میرا سیاست میں حصہ رہا ہے, وہ میرا ایک ہی مشن تھا کہ میں نے تھانہ کچہری کی میں نے سیاست نہیں کرنی, تھانہ کلچر کو میں نے پروموٹ نہیں کرنا, اور میں نے ہمیشہ لوگوں کو جوڑنے کی کوشش کی ہے, ان کو آپس میں جوڑا توڑا نہیں ہے. اسی وجہ سے میری جو چاہت ہے عوام میں ہے کہ میں ان کے بیچ میں رہتا ہوں, ان کی تکلیف میں اپنی تکلیف سمجھتا ہوں اور ان کو ایک جگہ پہ اکٹھا رکھتا ہوں. وہ برادری ہو, وہ آپس میں پڑوسی ہوں, جو حقوق کا مسئلہ ہو, میں وہ اپنی اس کو تھانہ کچہری کی سیاست میں انوالو ہونے نہیں دیتا لوگوں کو. وہ اس کا فائدہ مجھے یہ ہوتا ہے کہ بھئی دونوں جو گروپ ہیں ان کو میں ایک جگہ پہ بٹھا کے ان کا فیصلہ کرواتا ہوں. چو صاحب, اس وقت آپ الیکشن میں جا رہے ہیں, تو آپ کا جو وائس چیئرمین ہے وہ بھی اس وقت آپ کے ساتھ نہیں ہے, تو اس کے بارے میں کیا کہیں گے کہ وائس چیئرمین جو ہمیشہ آپ کے ساتھ الیکشن لڑتے رہے وہ آپ کو چھوڑ گئے؟ میں نے وہ میں نے آپ کو پہلے بتایا نا کہ انشاءاللہ ہم میں سے ایک ہی الیکشن لڑے گا اور ہم سارے اکٹھے ہوں گے, آصف بھی ہمارے ساتھ ہی ہوگا انشاءاللہ. اور اس کو اگر ہم
عوام کا فائدہ کرنا چاہ رہے ہیں نا، ایک مشن کو لے کے چلے ہیں. میرا اور میرے بھائی ہیں ایک ہی مشن ہے کہ ہم نے خدمت خلق کرنی ہے اور ان کے لوگوں کے مسائل حل کرنے ہیں، ان کو بنیادی ان کی ضروریات ہم نے سہولتیں ہم نے پوری کرنی ہیں. تو انشاءاللہ ہم بہت جلد ایک پلیٹ فارم پہ ہوں گے. جی ناظرین، امیدوار حلقہ PP93 چودھری محمد نصر اللہ جٹ آج ہمارے مہمان تھے. ان کی باتیں آپ نے سنی. ان کا کہنا ہے کہ جو 25-30 سالوں سے جو ضلع بکھر میں جو سیاست چلتی رہی ہے، جو الزام تراشی کی اور تھانہ کلچر کی سیاست ہوئی ہے، اس کو ہم خاتمہ کریں گے. اس کو ختم کرنے کا مشن لے کر جو ہے وہ سیاست میں ایک قدم رکھا ہے اور یہ ایک سٹیپ آگے بڑھایا ہے ایم کے ایک الیکشن لڑنے کے لیے، جنہوں نے کاغذات نامزدگی جمع کرائے ہیں اور ان کی انتخابی مہم جاری ہے. اور ان کا جو ویژن ہے وہ انہوں نے جو ان کا منشور ہے وہ انہوں نے دیا کہ علاقہ میں حلقہ PP93 میں صحت اور تعلیم کے حوالے سے یہ ترقیاتی کام کرائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ جو عوام کے مسائل ہیں انہیں حل کرنے کی جو ہے پوری کوشش کریں گے. اس کے ساتھ ہی اب تک کے لیے اجازت دیجیے. آئندہ پروگرام میں پھر ملیں گے. اللہ حافظ.